नसरुल्लाह मलिक साहब, अपोजिशन ने तरीका आगाज़ कर दिया है और पीटीआई की तरफ से 21 अप्रैल के ज़िमनी इलेक्शन के बाद बाकायदा जलसे शुरू करने का भी प्रोग्राम अब बनाया जा रहा है। आपने सुना स्टेटमेंट जब उन्होंने कहा सड़कों पे लोग अगर जमा हो गए तो मुश्किल होगी, बैरिस्टर गौहर ने। लेकिन इस वक्त जो भी सख्तियां रही हैं पीटीआई पर, आपको लगता है कि वो स्ट्रीट पावर दिखा सकेंगे? अभी मज़हर साहब ने कहा कि ओनस उनके ऊपर ही है, स्ट्रीट पावर उन्होंने ही दिखानी है, लेकिन विल इट बी पॉसिबल? शुक्रिया फरिया। देखें, मज़हर साहब जो बात कर रहे थे, मेरा ख्याल ये है कि पीटीआई के लिए अब शायद मुमकिन नहीं है कि वो अपनी स्ट्रीट पावर उस तरीके से दिखा सके जिस तरीके से 9 मई से पहले वो एक स्ट्रीट पावर का एक उनके पास एक हथियार था जिसको वो इस्तेमाल भी करते आए। और ये बात उन्होंने साबित भी की कि जब वो जलसे की आवाज़ देते हैं, जब वो लोगों को लिबर्टी चौक में बुलाते हैं, जब ज़मान पार्क में बुलाते हैं, तो एक लोगों की बड़ी तादाद उनकी इस आवाज़ पर लब्बाई कहते हुए वहाँ पहुँच जाती है। लेकिन 9 मई के वाक़यात ने ये सारा सिनारियो बदल के रख दिया है। पीटीआई के लोग जब उनके ऊपर जो है क्रैकडाउन हुआ, जब उन लोगों की गिरफ्तारियाँ हुई, जब उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ा, तो पीटीआई के लोग उस तरीके से अपनी मुज़ाहमत या दोबारा से एहतजाजी तहरीक आज तक नहीं दिखा सके। इसलिए मुझे लगता नहीं है जो इस वक्त हालात हैं, पीटीआई के अंदरूनी जो इख्तलाफात हैं, पीटीआई अगर हम लाहौर की बात करें, पंजाब की बात करें, पार्टी के अंदर से आवाज़ें हैं, टिकटों की तकसीम पर आवाज़ें हैं, कारकुनों के वहाँ ज़मान पार्क ना पहुँचने पर आवाज़ें हैं, अडियाला के बाहर अपील की लोगों की, वहाँ लोग ना आ सके। तो मेरे ख्याल में मुश्किलात हैं अभी पीटीआई के लिए कि पीटीआई इतनी आसानी से कोई बड़ी गैदरिंग नहीं कर सकती, इल्ला ये कि इमरान खान साहब जेल से बाहर आ जाएं, उनके ऊपर कुछ सख्तियों में नरमी आ जाए, कोई कहीं ना कहीं ऐसी बात हो जाएगी जिसके नतीजे में पीटीआई के ऊपर जो इस वक्त दबाव है ये कम हो जाए। दूसरी बात जो मज़हर साहब ने की है वो बड़ी बुनियादी बात की है। ये जो अलायंस है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, ये किसके खिलाफ? ये एक दूसरे के खिलाफ है। यानी इस इत्तेहाद में जो शामिल जमातें हैं वो एक दूसरे के ऊपर इल्जाम तराशी कर रही हैं। मौलाना फजल रहमान साहब को गिला है कि उनको पीटीआई ने धांधली के जरिए हराया, केपीके के इलेक्शन में धांधली हुई और उनका मैंडेट चोरी किया गया। यानी पीटीआई वहां पे वोट चोर के तौर पे अपोजिशन की जमातों के सामने मौजूद है। अब महमूद खान अचकज़ई को जेयूआई ने हराया, अब अचकज़ई साहब को गिला है कि जेयूआई ने धांधली की। तो ये सारे जब धांधली के इल्जामात एक दूसरे के ऊपर लगा रहे हैं तो मुस्तकबिल में इनके लिए बहुत सारे मामलात बिगड़ेंगे। अभी पशीन के जलसे के अंदर क्या हुआ, फिर मौलाना फजल रहमान के खिलाफ नारे लगने शुरू हो गए, डीजल के नारे लग गए। और मौलाना फजल ऐसा शामिल नहीं हुए और पीटीआई के सोर्सेज पे ये कह रहे हैं कि वो शामिल होंगे भी नहीं। दूसरा जीडीए की तरफ से भी माजरत है, तो इतने लोग हैं नहीं इस इत्तेहाद में। मैं वही आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि लेकिन धांधली का शोर दोनों बचा रहे थे ना, और ये मौलाना फजल रहमान के पास गए भी थे ये कहने के लिए कि धांधली हुई है, वोट चोरी हुआ है, मैंडेट चोरी हुआ है। मौलाना फजल रहमान ने इनसे इत्तेफाक किया, हाँ जी वोट चोरी हुआ है, लेकिन साथ जेयूआई ने कहा हमारा वोट तो आपने चोरी किया है, यानी केपीके के अंदर आपने हमारा मैंडेट चोरी कर लिया है। बट मलिक साहब, अगर इसको हम थोड़ा सा दूसरे पैराई से देखें, जब पीडीएम बनी थी उसमें भी जैसे मज़हर साहब ने हाईलाइट भी किया कि वो जमातें थी जो एक दूसरे के खिलाफ थी मगर एक पॉइंट एजेंडा पे वो इकट्ठी हो गई थी। कैन वी सी अ रिपीट ऑफ दैट? मेरा नहीं ख्याल। देखिए पीडीएम का मसला क्या हो, दूसरा इस वक्त जो असल मसला है, असल मसला ये है कि इस वक्त पीडीएम क्या कर सकी थी, कुछ नहीं कर सकी थी उस दिन तक जब तक कि इमरान खान साहब की एस्टैब्लिशमेंट के साथ लड़ाई नहीं हुई। उससे पहले पीडीएम क्या कर सकी? इमरान खान साहब की हुकूमत को क्या खतरात थे? कोई खतरा नहीं था। इमरान खान साहब की हुकूमत के जब एस्टैब्लिशमेंट से लड़ाई हुई, अदम एतमाद की तहरीक आ गई, वो उनके वो साथी जो उनके साथ खड़े थे, बाप पार्टी उनके साथ थी, एमकेएम उनके साथ ही छोड़ के चली गई। अब इस वक्त अगर हुकूमत और आज की एस्टैब्लिशमेंट एक पेज पर है तो मुझे बताइए कि इन पार्टियों में कितनी जान है कि ये हुकूमत को गिराने में या हुकूमत को रोक सकेंगे। मसला ये है कि जब सियासी जमातें हमारी एस्टैब्लिशमेंट की तरफ देखती हैं किसी तहरीक की कामयाबी और नाकामी के लिए, तो फिर नताइज भी आपको वही हासिल होते हैं। नसरुल्लाह मलिक साहब, आपकी ट्वीट है ना डील ना ढील, ऑब्वियसली इन द कॉन्टेक्स्ट, क्योंकि कुछ खबरें चली कि शायद पीटीआई के लिए अब नरमी होने जा रही है। आपने कहा फौजी क़यादत 9 मई वाक़यात की मनसूबाबंदी, सहूलतकारी और बाकायदा मुहिम के जरिए जहन साजी करने वालों के लिए कोई लचक का मुजाहरा करने को तैयार नहीं है। आपने ये भी कहा कि बानी चेयरमैन पीटीआई की रिहाई और मुफाहमत दूर दूर तक फिलहाल दिखाई नहीं देती। बट इट ब्रिंग्स अस बैक टू द पॉइंट जो मज़हर साहब ने अभी रेज किया है
کہ ایک وہ جو باقاعدہ انویسٹیگیشن، ایک ایسا طریقہ کار جس پہ سب کہیں کہ اوکے دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو، وہ ہوا ہے اس معاملے میں؟ دیکھیں 9 مئی کے جو کیسز ہیں وہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے کی وجہ سے رکے ہوئے ہیں، جس میں تاخیر ہے ٹھیک ہے، لیکن جس میں سپریم کورٹ نے سویلین کے ملٹری ٹرائل سے روک دیا تھا۔ اب سپریم کورٹ کا ایک تھوڑا سا جو ایک فیصلہ سامنے آیا جس کے نتیجے میں وہ سزائیں جو اپنی لوگ مدت اپنی پوری کر چکے ہیں وہ سنانے کی اجازت دی تھی، جس کے بعد سے وہ رہائی بھی عمل میں لائی گئی۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت کی صورتحال آج تک کی یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے وہ لوگ جو براہ راست ملوث تھے یا جنہوں نے لوگوں کو اکسایا اس بات پر کہ ہمیں اس روز فلاں جگہ پہ جا کے احتجاج کرنا چاہیے، ان کے حوالے سے تو اسٹیبلشمنٹ کوئی لچک کا مظاہرہ کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اور یہ بات کہنا کہ بات چیت نہیں ہوئی یا بات چیت کرنے کی کوشش نہیں کی گئی، دیکھیں سیاسی بیانیت ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کا کہ جی عمران خان صاحب جھکنے کو تیار نہیں ہیں، وہ بات چیت کرنے کو تیار نہیں ہے، تو یہ امریکہ میں بیٹھے ہوئے جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں انہوں نے اپنا مظاہرہ جو پروٹیسٹ تھا اس وقت جو آرمی چیف وہاں پہ گئے تھے کیوں کینسل کیا تھا، کیوں مذاکرات کی بات چیت چلی وہ تو اچھا کیا کینسل کیا تھا، لیکن 2 ویکس پہلے رپورٹرز کو یہ بات بھی کوٹ ہوئی ہے کہ میں ہر ایک سے بات کرنے کو تیار ہوں، میں نے پچھلی اسٹیبلشمنٹ سے بات کی تو ابھی کیوں نہیں کروں گا۔ اور ان لوگوں نے جو رابطے شروع کیے تھے وہاں سے جو میڈیشن کا آغاز ہوا تھا وہ کس بات پر ہوا تھا کہ عمران خان صاحب ہر وہ بات ماننے کو تیار ہیں، لیکن اب 2 قسم کی رائے پائی جاتی ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ہاں بھی۔ ایک رائے یہ پائی جاتی ہے کہ ٹھیک ہے ایک واقعہ ہو گیا، بڑا افسوسناک واقعہ ہے، اس پہ اگر معافی مانگ لی جائے اور یہ اقرار کر لیا جائے کہ اس وقت ہم سے غلطی ہوئی اور ہم نے لوگوں کو اکسایا، جس کی بنیاد پر پاکستان کی عوام اور پاکستان کی فوج آمنے سامنے آن کھڑے ہوئے اور اس واقعے پہ ہم شرمندہ ہیں اور اس معاملے کو سیٹل کیا جا سکتا ہے۔ دوسری رائے یہ ہے کہ قطعاً نرمی نہ برتی جائے، اور یہ نرمی نہیں ہونی چاہیے کیونکہ اگر اس دفعہ یا ایک بار یہ نرمی کر دی گئی تو یہ پھر کل کوئی اور اٹھے گا اور اسی قسم کا کام کرے گا۔ پی ٹی آئی کے پاس میں آخری اگر 2 جملے اگر کہہ دوں آپ اجازت دیں تو پی ٹی آئی کے پاس جو پی ٹی آئی کا سیاسی بیانیہ یہ ضرور ہے کہ جی تحقیقات کر لیں، غیر جانبدار کمیشن بنا لیں۔ ساری ویڈیوز میرے موبائل کے اندر ہیں، آپ کے پاس بھی موجود ہوں گی، جب لبرٹی چوک میں کھڑے ہو کے یہ کہا جا رہا ہے کہ آئیں کور ہیڈ کوارٹر جانا ہے، کور کمانڈر ہاؤس جانا ہے، جب زمان پارک میں کھڑے ہو کے تقاریر کی جا رہی ہے۔ میں آپ سے وہی گزارش کر رہا ہوں کہ یہ جو ساری چیزیں ایویڈنس موجود ہے، ساری ریکارڈنگز موجود ہیں، اور عمران خان صاحب کے اپنے بیانات موجود ہیں کہ جی میرے لوگ میری گرفتاری کے بعد کہاں جاتے، انہوں نے جی ایچ کیو جانا تھا، یہ عمران خان صاحب کے الفاظ ہیں۔ اب یہ جب ملٹری ٹرائل کا آغاز ہوگا، فوج یہ سمجھتی ہے کہ ان کو سزائیں ملٹری ٹرائل سے ہونی چاہیے۔ مجھے بالکل 2 منٹ رہ گئے، احمد صاحب ڈو یو وانٹ ٹو ایڈ سم تھنگ ٹو دس؟ دیکھیں میں تو سیدھی سی بات کہہ رہا ہوں، آپ ٹرائل کریں، میں تو ملٹری کورٹس کے ٹرائلز کے حق میں نہیں ہوں، لیکن آپ اسپیشل کورٹس ہیں، اسپیشل ٹرائبنل بنا دیں۔ ظاہر ہے ایک فارمر پرائم منسٹر کو آپ ملٹری کورٹ میں ٹرائل کریں گے، اس کا ایک دنیا میں اچھا تاثر نہیں جائے گا، لیکن آپ اسپیشل ٹرائبنل بنا سکتے ہیں۔ اسپیشل ٹرائبنل بنا کے آپ ٹرائل تو کریں۔ آپ نے تو جس کو ماسٹر مائنڈ کہا جا رہا ہے اس کا ابھی تک میرے کم سے کم سامنے تو کوئی چارج شیٹ نہیں آئی ہے۔